मोहतरमुल मकाम प्रिंसिपल साहब, मेरे हम सफ़र साथियों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नशा एक ऐसी बुरी लानत है जिसने माज़ी में बहुत सारी कौमों को डुबो दिया है और आजकल हमारे समाज को तबाही की दहलीज पे इसने खड़ा करके रख दिया है। ये ज़िंदगी को इस तरह काट देता है जिस तरह दीमक आहिस्ता आहिस्ता कागज़ों को काट जाता है। हमारे नौजवान, जिसमें मर्द व जन हैं, दोनों शामिल हैं, नशावर चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं, जिसमें शराब, कोकीन, हेरोइन, ब्राउन शुगर वगैरह। और इस तरह जो समाजी ज़िंदगी होती है और इनफरादी ज़िंदगी है, ये बिल्कुल यहाँ पे तबाह हो चुकी है। और ये लानत यहाँ पे जंगल की आग की तरह फैल जाती है और फैल रही है। और नशावर चीज़ें इस तरह इस्तेमाल होते हैं हमारे समाजों के अंदर, जिस तरह हम खाने की चीज़ें इस्तेमाल करते हैं। ये वो मदहोश जहर है जो कुछ देर के लिए हमारे नौजवानों को लगता है कि ये सुकून पैदा कर देता है, दिमागी आराम पैदा कर देता है, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता ये जवानी को खा जाता है। अब सवाल पैदा होता है, ये जो नशा है इसकी क्या वजह है कि हमारे नौजवान इसमें क्यों फंस चुके हैं? इसकी क्या वजह है? क्या बेरोज़गारी जो बढ़ चुकी है इसकी वजह से लोग नशे की तरफ जाते हैं, या कोई साजिश है जिस साजिश के तहत हम इस नशा का शिकार हो जाते हैं, ड्रग एडिक्ट हो जाते हैं? प्यारे साथियों, समाज हमारा तबाह हो चुका है इस नशे की बदौलत। इसका इलाज वक्त पर करना है। अगर हम इलाज नहीं कर सके तो आने वाली जो नस्ल है, ये नस्ल तो तबाह हो रही है, लेकिन जो आने वाली नस्ल है ये बिल्कुल तबाह हो सकती है। जब हम किसी डॉक्टर के पास जाते हैं तो पहले पहले इससे बीमारी का डायग्नोज नहीं होता है, तो बीमारी हमारे जिस्म के अंदर मौजूद रहती है। लेकिन जब आखिर पे डॉक्टर डायग्नोज करता है इस बीमारी की वजह क्या है, तो ये फिर ये बीमारी नहीं रह जाती है। वंस, इस अंग्रेजी में कहने, वंस डॉक्टर डायग्नोज इट नेवर रिमेन्स ए डिजीज़। फिर ये डिजीज़ नहीं रह जाती है। इसी तरह हमें पता लगाना है कि इस नशे के पीछे क्या वजह है, क्यों हमारे नौजवान, जिसमें दोनों शामिल हैं, मर्द व जन शामिल हैं, इस लानत में फंस चुके हैं। अब हमारे जितने भी ज़ीशूर इंसान हैं, जिसमें उस्ताज़ा किराम हैं, मौलाना हजरात हैं, समाजी सियासी कारकुनान हैं जिसे हम कहते हैं, इन्हें अपना एक रोल निभाना है ताकि इस नशे को हम समाज से दूर रख सकें। और उस्ताज़ा किराम का यह रोल बनता है, जब हम इंस्ट्रक्शन करते हैं क्लास में, इन्हें पढ़ाते हैं, या मॉर्निंग असेंबली जब होती है
تو اخلاقیات پہ زیادہ زور دینا چاہے، یعنی مورل ایجوکیشن پہ زیادہ زور دینا چاہے، اور سماج میں جتنی بھی برائیاں ہوتی ہیں ان کو ہائی لائٹ کرنا چاہے، اور نشہ جو برائی ہے اس کو بھی ہائی لائٹ کرنا چاہے، تاکہ جو بہت سارے لوگ اس نشے کی عادت میں پڑ چکے ہیں یہ باز آ سکتے ہیں۔ ایک ذمہ داری کو ذمہ داری سمجھ کے ہمیں کچھ کرنا ہے۔ نشے کی بدولت جو چوری ہوتی ہے، ڈاکہ زنی ہوتے، جو عام ہم سوشل میڈیا پہ سنتے ہیں کہ فلانی گھر میں آج اس طرح ہوا ہے، وہاں پہ چوری ہوا ہے، سونا چوری ہوا ہے، لاکھوں کی تعداد میں روپیہ چوری ہوا، یہ اسی کی وجہ ہے، یہ نشے کی وجہ ہے کہ لوگ جب کسی کو کچھ نہیں ملتا ہے نشہ کرنے کے لیے تو وہ چوری کے لیے جاتا ہے، ڈاکہ زنی کے لیے جاتے ہیں، اور اس میں ایک انسان دوسرے انسان کو قتل بھی کر سکتا ہے۔ اور جو نشہ کرنے والے لوگ ہیں اگر انہیں یہ نشہ ور چیزیں نہیں مل جاتے ہیں تو یہ کیا کر سکتے ہیں، اپنا گھر بیچ سکتے ہیں، اپنا کچھ بھی کر سکتے ہیں، کسی حد کو بھی یہ پار کر سکتے ہیں۔ لہٰذا ہمیں علاج کے لیے جانا ہے، ریمیڈی کے لیے جانا ہے۔ اب سوال پیدا ہوتا ہے کیا علاج ہو سکتا ہے؟ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ جو اساتذہ کرام ہے، مولانا حضرات ہے، سیاسی سماجی کارکنان ہیں، انہیں ذمہ داری لینا چاہے، اپنا رول ادا کرنا چاہے، اویئرنیس پروگرامز کرنا چاہے، تاکہ جو ہمارا سماج ہے اس بری لعنت سے بچ جائے گا۔ اور اسلامی ایک طریقہ ہے جس سے یہ بچ سکتا ہے۔ اگر ہم نماز قائم کریں، 5 وقت نماز قائم کریں اور قرآنی تعلیم کو عام کریں، ایک تو ہمیں نماز عام کرنی ہے، دوسرا قرآنی تعلیم کو عام کرنا ہے، یہ سب سے بڑا طریقہ ہے جس کے بدولت ہم نشہ جو ہوتا ہے اسے ہم دور رہ سکیں گے۔ لہٰذا یہ جو مدہوش زہر ہم کھاتے ہیں، جو سائلنٹ کلر جسے انگریزی میں کہتے ہیں، اس سے اگر دور رہنا ہے، بچنا ہے تو ہمیں کیا کرنا ہے، ہمیں 5 وقت نماز قائم کرنا ہے، اور سائنسی علوم کے ساتھ ساتھ قرآن شریف کا مطالعہ روز کرنا ہے، جس کے بدولت ہم اس نشہ سے بچ سکتے ہیں۔ شکریہ، آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ۔